वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। रुख करेंगे गुजरांवाला का। गुजरांवाला FIA टीमों ने इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करते हुए मराकश कश्ती हादसे में मुलविस स्मगलर समेत 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। FIA की जानिब से कश्ती हादसे में गिरफ्तार मुलजमान में वकास अशरफ, राना मोहम्मद फरहान और मोहम्मद अदील शामिल हैं। मुलजिम वकास अशरफ मराकश कश्ती हादसे में मुलविस है, जिसको समरियाल से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम ने मुतासरा आमिर अली को बैरून मुल्क भिजवाने के लिए अहल खाना से 53,50,000 रुपए हथियाए। गिरफ्तार मुलजिम राना मोहम्मद फरहान को डस्का से, जबकि मुलजिम मोहम्मद अदील को कामुकी से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम फरहान ने शहरी को इटली मुलाजमत के गर्ज से भिजवाने के लिए 27 लाख रुपए और मुलजिम अदील ने शहरी से 5 लाख रुपए हथियाए। मुलजमान शहरियों को बैरून मुल्क भिजवाने में नाकाम रहे, जिनको गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। FIA हुक्काम का कहना है कि कश्ती हादसात में मुलविस अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। सूबाई वज़ीर कानून और मवासलात मलिक सुहेब अहमद की डिस्ट्रिक्ट बार आमद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के नौमुंतखब सदर महर इफ्तिखार नंकियाना और जनरल सेक्रेटरी फ़खर हयात बलोच समेत ओहदेदारान की हलफ बर्दारी तकरीब में शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन खानेवाल की हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक़िद की गई। सूबाई वज़ीर कानून ने बार काउंसिल के नौमुंतखब सदर महर इफ्तिखार अहमद नंकियाना और जनरल सेक्रेटरी महर फ़खर हयात बलोच समेत नौमुंतखब काबीना से हलफ लिया। सूबाई वज़ीर कानून ने खिताब करते हुए कहा कि बार काउंसिल की इज़्ज़त व वक़ार हमेशा मलहूज़ खातिर रखना चाहिए और बार काउंसिल्स की इज़्ज़त व वक़ार बरकरार रखना हम सब पर फ़र्ज़ है, जबकि तमाम बार काउंसिल्स जमहूरियत का हकीकी नमूना है और हमें सोसाइटी में एक दूसरे की इज़्ज़त व वक़ार के इक़दार को बहाल किया जाए और सबकी जिम्मेदारी है कि सोसाइटी से पोलराइजेशन का खात्मा किया जाए। वज़ीर आला पंजाब ने तमाम बार्स के विज़िट की हिदायत की है। सूबाई वज़ीर कानून सुहेब अहमद का कहना था कि हुकूमत पंजाब वकला के साथ खड़ी है, उम्मीदों पर पूरा उतरेगी, चाहे वकला का ताल्लुक जिस पार्टी से भी हो। उनके लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे खुले हैं और हमारी पार्टी पाकिस्तान की पंजाब की आवाम के लिए गुड गवर्नेंस है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर यंग लॉयर्स इंटर्नशिप प्रोग्राम लाया जा रहा है। इंटर्नशिप प्रोग्राम से 500 नौजवान वकला मुस्तफ़ीद होंगे। जल्द ऐलान होगा। आइंदा ADP में ख़वातीन को फीमेल बार और छोटे बच्चों के लिए डे केयर सेंटर बनाकर देंगे। हलफ बर्दारी तकरीब में MNA मोहम्मद खान, अरकान सूबाई असम्बली राना मोहम्मद सलीम हनीफ, बैरिस्टर उसामा फजल, चौधरी ज़िया उर रहमान, साबिक सूबाई वज़ीर इरफान खान, ADCR समेत DP ने शिरकत की। शेखपुरा थाना B डिवीज़न SHO बिशारत गुजर की बड़ी कार्रवाई। मोटरसाइकिल चोर और मनशियात फरोश बिशारत उर्फ बिशारती गैंग के 2 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। शेखपुरा थाना B डिवीज़न SHO बिशारत गुजर की बड़ी कार्रवाई। मोटरसाइकिल चोर और मनशियात फरोश बिशारत और बिशारती गैंग के 2 अरकान गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान के कब्जे से 3 मोटरसाइकिल्स बरामद करके दौरान तफ्तीश शहर में मोटरसाइकिल चोरी की मुतअद्दिद वारदातों का एतराफ़ करवाया। दूसरी जानिब मोटरसाइकिल चोर और मनशियात फरोश गैंग के सरखना बिशारत और बिशारती की तरफ से अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए की गई झूठी पटिशन खारिज और मनफी प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। SHO बिशारत गुजर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मोटरसाइकिल चोर और मनशियात फरोश गैंग के सरखना बिशारत और बिशारती की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। मुतहरिक गैंग्स के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां जारी हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और खबर दें आपको घोटकी के कदीमी शहर सरहद की आवाम थाना SHO के रिश्वतखोरी और शहरियों को हिरासा करने के खिलाफ सरहद शहर की आवाम के थाना SHO के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली। थाना सरहद से प्रेस क्लब ये रैली निकाली गई। इसी पर सरहद प्रेस से बता रही हैं नुमाइंदा मेट्रो 1 घोट के राना इकबाल। बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ घोट की सरहद प्रेस क्लब के बाहर और इस वक्त यहाँ पर सरहद शहरियों की भारी तादाद में जो आवाम है वो इस समय एहतजाज करने के लिए पहुंची है और शहरियों का एक ही मुतालबा है कि सरहद शहर के अंदर जो है नए तैनात होने वाले SHO शाहिद खुश्क ने। और इस वक्त यहाँ पर कुछ मुजाहिरीन मेरे साथ मौजूद हैं, आइए हम उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। सर, जब से ये शाहिद खुश्क नाम एक SHO हमारे यहाँ तयन हुआ है, उसी दिन से 3 जो वारदातें मेरे गांव के लोगों के साथ हुई हैं, उनको उठाकर यहाँ पे 2-3 दिन जो है उनको किसी एक नामालूम जगह पर रख के उनसे पैसे वसूल करके उनको छोड़ दिया। जैसा कि आज का एहतजाज
ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمارے شہر میں جو امن تباہ کیا گیا ہے، ہتھرادو، یہاں پر لوگوں کو کرب میں مبتلا کیا گیا ہے، یہاں پر روزانہ کے بنیادوں پر رات و رات لیکن دن دہاڑے نیشنل ہائی وے پر بائک چھینی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک تو مشہور ہے کہ یہاں پر کچے کے ڈاکو ہیں، لیکن اس کے ساتھ پکے کے ڈاکو، ایک ہیں سرکاری ڈاکو جو ہمارے پولیس وردی میں جو لوٹ مار کر رہے ہیں۔ آج کا جو ہمارا احتجاج ہے ایس ایچ او سرحد کے خلاف ہے، شاہد خشک کے خلاف۔ جب سے یہ ایس ایچ او آیا ہے تو سرحد کے شہری نہ رات کو چین کی نیند سو سکتے ہیں، نہ ہی اپنے گھر، ان کے مال، ان کے جو بھی ملکیت ہے وہ محفوظ ہے۔ اس کے برعکس یہاں پہ چور، ڈاکو اور جو منشیات فروش ہیں، جو سماجی برائیوں میں ملوث لوگ ہیں، وہ سرعام گھوم رہے ہیں۔ جی آپ نے سنا کہ گوٹ کی اور سرحد کی عوام کا یہی کہنا ہے کہ ایک تو کچے کے ڈاکو ہیں جو رات کے اندھیرے میں ہمارے مویشی، مال اور لوگوں کو اغوا کر رہے ہیں، دوسری جانب جسے ہم اپنا رکھوالا کہیں، ہم اپنا جو پاسبان کہیں، ہم اپنا محافظ کہیں، وہ جو پولیس کی وردی میں ہے وہ یہاں پر پکے کے ڈاکوؤں کا رول ادا کر رہے ہیں۔ اور اس وقت شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ ہم ایس ایس پی گوٹ کی، ڈی آئی جی سکھر، آئی جی غلام نبی میمن سے ایک ہی مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور سرحد ایس ایچ او شاہد خشک کو ہٹا کر سرحد کی شہر کی عوام کو ایک باصلاحیت اور ایماندار جو ہے آفیسر مقرر کیا جائے اور یہاں کی عوام کو امن جو ہے مہیا کیا جائے۔ حجر شاہ مقیم میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کا چک روڈ پر گھر میں قائم یونٹ پر چھاپا، 297 کلو گرام جعلی چائے کی پتی ضبط کر لی۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ معروف برانڈ سے منسوب جعلی پتی اور گرین ٹی کی پیکنگ جاری تھی۔ چائے کی پتی کو پیک کر کے مارکیٹ میں مختلف کریانہ اسٹورز پر سپلائی کیا جاتا تھا۔ جعلی پتی اور گرین ٹی کے سیمپلز لے کر مزید جانچ کے لیے لیبارٹری بھجوا دیے گئے۔ خوراک سے وابستہ غیر قانونی کام کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاک پتن کے گرد و نواح میں سیوریج کے گندے پانی سے سبزیاں اگائی جانے لگیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہیں۔ شہریوں نے فوڈ سیفٹی ٹیم سے کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ہمارا ڈسٹرکٹ رپورٹر یوسف رضا سبزیوں کے کھیت میں اس وقت موجود ہے، ان سے جان لیتے ہیں۔ یوسف بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت پاک پتن کے ملحقہ علاقہ ٹبہ شیرکوٹ پر موجود ہوں، جہاں پر زرعی رقبے پر سیوریج کے گندے پانی سے سبزیاں اگائی جا رہی ہیں۔ اس حوالے سے پاک پتن کے سینئر تجزیہ کار میرے ساتھ موجود ہیں، اے ڈی شاہ صاحب، ان حوالے سے جانتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں۔ جی، یہ جو گندے پانی سے تیار کی جانے والی سبزیاں ہیں یہ انسانی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں، اور یہ کیونکہ یہ زہریلا جو ہوتا ہے گٹر کا سیوریج کا پانی ہوتا ہے، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج ترقی کے اس دور میں بھی اس کو جو زہریلا پانی ہے، یہ سیوریج کا پانی ہے، اس کو فلٹر کر کے کارآمد بنایا جا سکتا ہے، مگر یہ جو کا توں ہے، اور یہ لوگ اپنی کھادوں کے اخراجات بچانے کے لیے اس کا استعمال کرتے ہیں اور اپنے جو فصلیں ہیں ان کو اگاتے ہیں۔ اس سے جو جگر ہے، دماغ ہے، دل ہے اور آنتیں ہیں، پھیپھڑے ہیں، ان کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، جس سے جو انسانی صحت کو بے حد نقصان ہوتا ہے۔ کسی ادارے، کسی محکمے نے اس کی روک تھام کے لیے بالخصوص محکمہ فوڈ اتھارٹی نے کوئی توجہ نہیں دی آج تک۔ جیسا کہ آپ نے ان کی بات سن، کا کہنا ہے کہ کسی ادارے، خاص طور پر محکمہ فوڈ کی جانب سے اس عمل پر جو ہے ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ جی رخ کریں گے سکھر کا، جہاں پر قومی شاہراہ پر حساس اداروں اور کسٹم کی مشترکہ کارروائی کی گئی۔ منشیات اور سگریٹ سے بھرا ہوا کنٹینر تحویل میں لے لیا گیا۔ کنٹینر ڈرائیور شہزاد سمیت 2 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ کسٹم حکام کے مطابق منشیات اور سگریٹ سے بھرا ہوا کنٹینر لاہور سے میرپور خاص جا رہا تھا۔ کنٹینر میں 400 سے زائد سگریٹ اور 150 چھالیا کے کٹے برآمد ہوئے۔ ماناوالا سول اسپتال کرپشن کا گڑھ بن گیا۔ یہاں پر مریض کم اور میڈیکل ریپ زیادہ آتے ہیں۔ میڈیسن تو رکشے بھر بھر کر آتی ہے، لیکن غریب مریضوں کو مہنگے داموں باہر سے خریدنی پڑتی ہے۔ مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے چودھری ماجد بھٹی۔ ماجد بھٹی بتائیے گا۔ جو ماناوالا سول ہاسپٹل میں
जो करप्शन का गढ़ बन चुका है। यहाँ पे अगर बात करें तो मरीज कम और मेडिकल रैप जो है वो ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि जो मरीज़ हैं वो तो खाली आ जा रहे हैं, लेकिन मेडिसिन के यहाँ पे रक्शे भर भर के लाए जाते हैं और मरीज़ों को जो है वो बाहर की मेडिसिन लिख के दी जाती है। और जब हमारी सिलसिले से इस हवाले से बात हुई लोगों से तो उनका कहना था कि हमें बाहर से महंगे दामों की दवाई लिख के दी जा रही है। और यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि शहरनामे से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिएगा।